बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू एलआईएस उर्दू। मैं हूं इमरान हैदर। माय डियर स्टूडेंट, कैसे आप लोग? यकीनन बहुत अच्छे से होंगे। माय डियर स्टूडेंट, 5652 कोर्स कोड को हम डिस्कस कर रहे हैं और आज हम इंशाल्लाह यूनिट नंबर 14 रीडर सर्विसेज के हवाले से और यूनिट नंबर 15 जो है वो कंप्यूटर एप्लीकेशन इन आर्काइव के हवाले से इनके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। माय डियर स्टूडेंट, हर वीडियो में एक ही चीज़ बार बार रिपीट होती है। अपने पास नोटबुक और बॉल पेन लाजमी रखें, इनके की पॉइंट जो है वो नोट करें। आप की पॉइंट नोट कर लेंगे आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो जाएगा, क्योंकि वही की पॉइंट आप देखेंगे और उसके बाद आपके जहन में पूरा एक टॉपिक जो है वो आ जाएगा और आप इजीली उसके बारे में लिख सकेंगे। तो माय डियर स्टूडेंट, इस वीडियो को स्किप किए बगैर आपने देखना है। अगर आप स्किप करेंगे तो आपका अपना ही नुकसान है, इसलिए इसको कंप्लीट देखिएगा और इस वीडियो से फ़ायदा हासिल करें। और अगर अभी तक इस चैनल का आप हिस्सा नहीं बने तो इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नेशनल आर्काइव एक्ट 1993 इंटरनेशनल लेवल पर भी इस बात पर जोर दिया गया है। किस बात पर? कि लोगों के दरमियान, अदारों के दरमियान और हुकूमत के दरमियान जो आर्काइव है इसकी हमियत को उजागर किया जाए कि आर्काइव कितनी हमियत रखते हैं, रिकॉर्ड कितनी हमियत का हामिल होता है और दुनिया को ये बात बताई जाए कि आर्काइव किस कदर अहम है। उसकी वजह यह है कि अगर हुकूमतें जानेंगी कि रिकॉर्ड रखना जो है वो आर्काइव जो है वो इसको रखना कितना अहम है और इसके अलावा रिकॉर्ड को संभालना कितना अहम है, तो फिर क्या करेंगी कि हुकूमत को इस आर्काइव सेंटर की हमियत का पता चलेगा। जब हुकूमत को ये चीज़ इल्म हो जाएगी कि रिकॉर्ड महफूज करना कितना ज़रूरी है और अगर लोगों को भी इस हवाले से ये चीज़ें जो है वो पता चल जाएंगी, उनको जो है वो शऊर आ जाएगा, तो फिर वो भी रिकॉर्ड को महफूज करने के हवाले से और इनकी हमियत को जानेंगे। और अदारे, जो मुख्तलिफ अदारे हैं, अब जिस तरह से आपकी जो है वो कोर्ट है, उसके अलावा आपका जो है एडमिनिस्ट्रेशन जो डिपार्टमेंट है, इसके अलावा आपके जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट है, जो भी एडमिनिस्ट्रेशन गवर्नमेंट सतह पे जितने भी अदारे आपके आ जाते हैं, वो चाहे कोई आपका एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है, चाहे आपका कोई रेवेन्यू डिपार्टमेंट है, जो उनसे भी डिपार्टमेंट है, जब ये अदारे भी इस आर्काइव्स की हमियत को जानेंगे तो फिर क्या होगा, इस आर्काइव को मजीद तरक्की भी मिलेगी और इसकी हमियत को जब जो ये लोग जान जाएंगे तो फिर इसकी मजीद जो है वो डेवलपिंग में भी अपना अहम किरदार अदा करेंगे। तीनों, मतलब जो लोग, हम जो आम पब्लिक है वो, और जो अदारे हैं वो, और जो हुकूमतें हैं वो, अगर ये तीनों जो है वो तीनों एक ही जो है वो एक ही लाइन पे चलेंगे, एक ही डिसिप्लिन पे चलेंगे और इनको तीनों जो डिसिप्लिन है, तीनों जो चीज़ें हैं, ये अगर मतलब हुकूमत भी, अदारे भी और लोग भी अगर ये जान जाएंगे और अगर इनको इसकी हमियत का पता चल जाएगा तो फिर क्या होगा, इसमें मज़ीद तरक्की होगी। और इसकी तरक्की किस तरह से होगी? लोगों के दरमियान आर्काइव्स की हमियत को किस तरह से उजागर किया जाएगा, इसमें आर्काइविस्ट का अहम रोल होगा। आर्काइविस्ट जो है वो लोगों तक ये चीज़ें पहुंचाएगा कि यार आपकी जो हिस्टोरिकल रिकॉर्ड है उसको महफूज करना कितना ज़रूरी है, आपकी आने वाली नस्लों तक ये रिकॉर्ड किस तरह से पहुंच पाएगा, आपकी हिस्ट्री को किस तरह से आगे जो है वो मुंतकिल किया जाएगा। तो ये चीज़ें, इसमें जो अहम रोल होगा वो आर्काइविस्ट का होगा। और आर्काइविस्ट अगर अच्छे तरीके से काम करेगा तो वो दुनिया को इसकी हमियत के हवाले से बता देगा कि ये जो है वो इस तरह से ये सारी चीज़ें और ये आपके फ़ायदे के लिए है। तो आर्काइविस्ट पूरी तरह से मसाइल से आगाह भी हो कि उसको जो है वो किन किन मसाइल का सामना रिकॉर्ड को महफूज करने के हवाले से, आर्काइव को महफूज करने के हवाले से आ सकता है, तो वो इससे जो है वो बिल्कुल बाखबर होना चाहिए। उसको रिसर्चर के लिए उसको आसानी पैदा करनी चाहिए ताकि रिसर्चर जब भी कोई रिसर्च के हवाले से आर्काइव सेंटर पे आए तो उसको वो मटेरियल जो है वो हर तरह से प्रोवाइड करने की कोशिश की जाए। ये ना हो कि बस टाल मटोल कर दी जाए, रिकॉर्ड भी मौजूद है लेकिन बस वो उसकी सुस्ती और काहली की वजह से कि बस वो उठ के उसको दिखा नहीं सकता, मतलब वो अपनी एक मतलब सुस्ती और काहली की वजह से। तो इस तरह से चीज़ें नहीं होनी चाहिए, बल्कि कोई भी जो आर्काइव सेंटर में आए तो खास पर जो रिसर्चर है तो उसकी जो है वो कंप्लीट जितनी हो सके उसकी हेल्प जो है वो करनी चाहिए। पाकिस्तान में पब्लिक रिकॉर्ड को महफूज करने और आर्काइव मटेरियल को महफूज करने के हवाले से ये एक्ट बनाया गया, ये एक्ट जो 1993 है।
اور تاکہ اس کی وجہ کیا ہے، یہ ایکٹ بنایا کس لیے گیا ہے کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ریسرچر سے جو ہے وہ ریسرچر جو اس ارکائیو سے توقع رکھتا ہے وہ اس کی توقع کو پورا کیا جائے، مطلب ریسرچر جو ہے وہ اس سے بھرپور فائدہ اٹھا سکے اور آئندہ نسلوں تک ان چیزوں کو پہنچا سکیں۔ اب جس طرح سے اگر ایم فل یا پی ایچ ڈی کی اگر بات کی جائے تو اس میں بیسک جو ایم فل میں کیا ہوتا ہے، ریسرچ ورک ہی ہوتا ہے نا، تو کسی ایک ٹاپک کے اوپر ریسرچ کرنی ہوتی ہے، اور آپ تھرڈ سیمیسٹر میں ریسرچ کو پڑھ بھی آئے ہیں کہ ریسرچ پرابلم، ہائپوتھیسس، یہ ساری چیزیں آپ پڑھ کے آئے ہیں۔ تو اسی طرح سے ریسرچ میں جب یہ ساری چیزیں ہوں گی تو آنے والی نسلوں کے لیے پورا جو ہے وہ ریسرچ پڑھی ہوئی ہوگی، اور وہ آنے والی نسلوں کے لیے کیا ہو جائے گا، فائدہ ہو جائے گا۔ تو یہ ساری چیزیں کہاں پہ، نیشنل ارکائیوز میں موجود ہونی چاہیے۔ جو بھی ملک کا، جس بھی ملک کی اگر بات کی جائے تو اس کے نیشنل ارکائیو میں یہ ساری چیزیں، جو ہمارا جو سابقہ ریکارڈز ہیں، جو ہماری ہسٹری رہی ہے، وہ مطلب جو ہسٹوریکل ریکارڈ ہے ہمارے، وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ اس میں ہونی چاہیے۔ اور یہ ساری چیزیں نیشنل ارکائیو میں کون اس کو ڈیل کر رہا ہوتا ہے، اس کو جو ہے وہ ایک ڈائریکٹر، جو نیشنل ارکائیو کا ڈائریکٹر ہے وہ اس کو دیکھ رہا ہوتا ہے، اور ڈائریکٹر جو ہے وہ وفاقی حکومت جو ہے وہ نامزد کرتی ہے، مطلب وہ اپنا جو بھی اس قابل بندہ ہوتا ہے اس کو جو ہے وہ وفاقی حکومت جو ہے وہ اس میں نامزد کرتی ہے۔ اب اس میں اس ایکٹ میں کون کون سی چیزیں شامل ہیں، تمام ریکارڈ، جو جتنا بھی ریکارڈز وہ اداروں سے حاصل کر کے، وہ مختلف جو گورنمنٹ کے ادارے ہیں ان سے حاصل کر کے، تو اس کو کیا کرنا، اس کو ریسٹور کرنا اس ایکٹ میں شامل ہے۔ اور ارکائیوز میں جو بھی ریکارڈ موجود ہے اس کی اگر کوئی ضرورت ہو تو اس کی نقلز وغیرہ کو بھی تیار کرنا، اور ارکائیوز کی جو جتنا بھی مٹیریل ہے اس کی جو ہے وہ لسٹ کو ریڈی کرنا، اور اس کے بعد اس لسٹ کو صرف ریڈی ہی نہیں کرنا بلکہ اس لسٹ کو مینج بھی کرنا، تاکہ اگر کوئی اس ریکارڈ کو، اس لسٹ کو دیکھنا چاہے تو اس حوالے سے بھی اس کو جو ہے وہ بالکل آسانی ہو، اس کو ایک پورا آرگنائزڈ مٹیریل ملے، تاکہ اس کو اپنی ریسرچ کے حوالے سے کمپلیٹ جو ہے وہ ہر ایک چیزیں جو ہے وہ بالکل ایک پوری کمپلیٹ ملے، تاکہ اس کو کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ ہو۔ جو بہت ہی اہم ریکارڈ ہے اس کی دوبارہ اشاعت کرنا، اور حکومتی محکمہ کے جتنے بھی ریکارڈز ہیں ان کی اہمیت کے حوالے سے آگاہ کرنا اور ان کو محفوظ کرنا بھی اس ایکٹ میں شامل ہے۔ نیشنل ارکائیو آف اسلام آباد میں منتقل کرنا، وصول کرنا اور محفوظ کرنا، یہ بھی اس ایکٹ میں شامل ہے کہ کس طرح سے آپ نے ریکارڈ کو جو ہے وہ منتقل کرنا ہے اور اس کو محفوظ کرنا ہے۔ اس کے بعد قومی اہمیت والی دستاویزات کو خریدنا بھی، اگر کوئی ایسی دستاویزات ہیں جو قوم کے لیے بہت اہم ہیں اور آنے والے وقتوں میں بھی ان کی بہت زیادہ ضرورت پڑ سکتی ہے، تو ایسے دستاویزات کو خرید کر ارکائیو کا حصہ بنانا بھی اس ایکٹ کا جو ہے وہ حصہ ہے۔ حکومت پاکستان کی طرف سے جاری کردہ جتنی بھی ہدایات ہیں ان کے اوپر عمل درآمد کرنا، مطلب جو بھی گورنمنٹ جو ایک جو ہے وہ انسٹرکشنز وغیرہ جاری کرتی ہیں تو اس کے مطابق کام کرنا جو ہے وہ اس ایکٹ میں شامل ہے، اور یہ ایکٹ 1993 کا جو ہے وہ بنا ہوا ہے ارکائیو کے حوالے سے۔ نیشنل ارکائیو ایکٹ 1993 میں ایکسیس ٹو پبلک ریکارڈ اینڈ ریئر مٹیریل، کہ جو ریئر مٹیریل اور پبلک ریکارڈ ہے اس کی ایکسیس کے حوالے سے کیا کچھ کرائیٹیریا ہے۔ عوام اور ریسرچر کے لیے جو ایکسیس ہوتی ہے وہ 20 سال بعد ہوتی ہے، مطلب جو ریکارڈ اس ارکائیو سینٹر میں آ جاتا ہے، نیشنل ارکائیو سینٹر میں، تو اس کی جو 20 سال، اگر اس ریکارڈ کو 20 سال کا عرصہ گزر جاتا ہے تو اس کے بعد پھر اس کی ایکسیس جو ہے وہ ریسرچر کو بھی دے دی جاتی ہے، اور عام عوام بھی اس ریکارڈ کو دیکھ سکتی ہے۔ اور اس میں دیکھنے کے حوالے سے بھی جو ہے وہ رول ریگولیشن اور کچھ پروٹوکول موجود ہیں، اس کے مطابق جو ہے وہ اس کی ایکسیس ہوتی ہے۔ اور اگر کوئی ریکارڈ دیکھنا چاہے اور اس حوالے سے پھر جو ہے وہ نیشنل ارکائیوز کے اندر اس کے جو ہے وہ کچھ چارجز بھی ہوتے ہیں، کچھ فیس بھی مطلب پے کرنا ہوتی ہے، اور وہ فیس کہاں پہ جاتی ہے، وہ فیس کیا، وہ سرکاری خزانہ میں جمع ہوتی ہے۔ مطلب آپ جس طرح سے اپنی فیس وغیرہ جو آپ یونیورسٹی کی فیس پے کرتے ہیں تو وہ آپ چلان وغیرہ جنریٹ کرتے ہیں اور بینک میں آپ کا جو ہے وہ فیس جمع ہو جاتی ہے، اور آٹومیٹیکلی وہ یونیورسٹی کے اکاؤنٹ میں جمع ہو جاتی ہے۔ تو اسی طرح سے اس کا بھی باقاعدہ اکاؤنٹ بنایا گیا ہوا ہے، تو اس کی فیس پے کرنے کے بعد
फिर जो भी जितना भी रिकॉर्ड आप देखना चाहते हैं तो उसके मुताबिक उसकी फ़ीस जो है वो नेशनल आर्काइव के अंदर उसके मुख्तलिफ जो है वो फ़ीस के हवाले से भी गाइडलाइन मौजूद है कि आपने कितनी फ़ीस जो है वो पे करनी है और किस किस्म के आपके डॉक्यूमेंट्स हैं उस हवाले से फिर उसकी फ़ीस पे करनी होगी। और तमाम रिसर्च रूम की अगर बात की जाए तो जो वर्किंग डेज़ हैं उनमें तमाम रिसर्च रूम जो है वो ओपन होते हैं ताकि पब्लिक उनको एक्सेस करे और उनमें से अपना रिकॉर्ड वगैरह जो भी उनकी ज़रूरत के मुताबिक जो उनके रिसर्च के मुताबिक रिकॉर्ड है उसको एक्सेस कर सके। उसके बाद इंस्ट्रक्शंस फॉर रीडर है कि रीडर्स के हवाले से क्या क्या कुछ जो है वो हदायत हैं। आप लाइब्रेरी के अंदर जाएं या जो लोग लाइब्रेरी के अंदर काम कर रहे हैं या किसी भी लाइब्रेरी का विज़िट करेंगे तो वहाँ पे भी आपको इंस्ट्रक्शंस वगैरह जो है वो दी भी जाएंगी, बताई भी जाएंगी और उसके मुख्तलिफ ब्रोशर वगैरह उसके मुख्तलिफ जो है वो पैनाफ्लेक्स वगैरह या जिस भी तरह से कुछ ना कुछ डिस्प्ले किया हुआ होगा कि जिसके मुताबिक क्या होगा कि आप कुछ जो मेजर चीज़ें हैं कि एक तो आपने डिस्टरबेंस नहीं पैदा करनी और ऊंची आवाज़ में आपने नहीं बोलना। दूसरा, आपने मोबाइल फ़ोन वगैरह अलो नहीं होता। उसके अलावा खाने पीने की चीज़ें आपकी अलो नहीं होती। तो इसी तरह से नेशनल आर्काइव में भी जो है वो रीडर के हवाले से कुछ इंस्ट्रक्शंस मौजूद हैं कि इस एक्ट में रीडर्स जो है वो क्या करेगा कि रीडर्स अपना जो जितना भी मटेरियल दस्तावेज़ात वगैरह है उसका जो भी उसका करना चाहता है, जो मतलब उसको विजिट करना चाहता है, जिस हवाले से उसको ज़रूरत है तो उस हवाले से उसका ऑलरेडी पहले से उसका एक तज़किरा करेगा। मतलब उस हवाले से अपना नेशनल आर्काइव को जो है वो एक एप्लीकेशन की सूरत में या जिस तरह से भी पहले से आगाह करेगा। और दस्तावेज़ात का जो भी दस्तावेज़ात उसने देखने हैं, जितना भी रिकॉर्ड उसने देखना है, उस देखने से पहले अपनी जो है वो एंट्री करेगा कि मैं कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स को देखना चाहता हूँ। ठीक है, उसके बाद जो मैं पहले भी बता चुका हूँ कि जिस तरह से लाइब्रेरी के अंदर खाने पीने की इजाज़त नहीं, तो इसी तरह से इस आर्काइव्स के अंदर भी खाने पीने की, सिगरेट नोशी की बिल्कुल भी इजाज़त नहीं है। और उसके अलावा दस्तावेज़ात जो भी जिस रूम के अंदर दस्तावेज़ात मौजूद हैं वो वहाँ से बाहर लेकर जाने की भी इजाज़त नहीं है। अपनी जगह पर ही उसको दोबारा जो जहाँ से जिस जगह से तो वो डॉक्यूमेंट्स उठाने हैं वहाँ पे ही दोबारा उसी जगह पे रखने हैं, उसको कहीं आगे पीछे बिल्कुल नहीं करना। और उसके अलावा जितने भी दस्तावेज़ात हैं उसके ऊपर कोई पेंसिल वगैरह से मार्क नहीं करना, किसी स्याही का इस्तेमाल नहीं करना, मतलब कोई हाईलाइट वगैरह कुछ भी नहीं करना। मतलब इस डॉक्यूमेंट्स को आपने बिल्कुल भी ख़राब नहीं करना क्योंकि ये बहुत ही कीमती और अहम रिकॉर्ड है। तो लिहाजा अगर इस तरह की चीज़ें की जाएंगी तो फिर क्या होगा, रिकॉर्ड जो है वो उसमें रिकॉर्ड ख़राब हो जाएगा और उस हवाले से फिर जो है वो मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। उसके बाद फिर इसमें जो है वो बाकायदा इसकी जो है वो इजाज़त के बगैर किसी किस्म की कोई भी डॉक्यूमेंट्स जो है वो कॉपी वगैरह करना या इस तरह की कोई चीज़ भी ये भी बिल्कुल नहीं होगा। और इजाज़त के बगैर आर्काइव के अंदर बिल्कुल भी दाखिला भी ममनू है, मना है। और जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी जो भी कंडीशन है उसके मुताबिक मतलब वो डॉक्यूमेंट्स रिसर्चर को दिया जाएगा। अगर कोई ऐसा डॉक्यूमेंट्स है कि जिसकी कंडीशन बिल्कुल नाजुक है कि वो अगर रिसर्चर को दिया जाएगा तो वो बिल्कुल और ख़राब हो जाएगा, तो फिर उस हवाले से फिर उसको कोई कॉपी वगैरह करके या इस तरह की कोई चीज़ जो है वो उसको करके दे दी जाएगी। मतलब असल की बजाय उसको कॉपी करके दे दिया जाएगा और असल की बजाय कॉपी इस्तेमाल करने के हवाले से अथॉरिटी से उसका बाकायदा जो है वो उसकी इजाज़त लेनी पड़ेगी और अथॉरिटी उसको मतलब ये इसका जो इख्तियार है वो अथॉरिटी के पास मौजूद होगा। दस्तावेज़ात इस्तेमाल के हवाले से जो फ़ीस की अदायगी करनी होगी वो लाजमी होगी। मतलब जो भी आपने दस्तावेज़ात देखना है, इस्तेमाल करना है, उसकी फ़ीस पे करनी है। फ़ीस पे करने के बगैर आप उसको बिल्कुल भी देख नहीं सकेंगे। उसके बाद एक्सचेंज ऑफ आर्काइव मटेरियल की अगर बात की जाए तो नेशनल आर्काइव इस हवाले से इसका जो है वो एक जायज़ा लेता रहता है कि किस तरह से हम जो है वो अपना जो मटेरियल है हम किसी और मुल्क के साथ उस मटेरियल को किस तरह से एक्सचेंज करेंगे और किसी और मुल्क से अगर हमें कुछ आर्काइव्स की ज़रूरत है तो उनसे हम किस तरह से लेंगे। तो ये नेशनल आर्काइव इस एक्ट में मौजूद है और इसका ये बाकायदा जो है वो एक जायज़ा लेगा, सर्वे करता रहेगा
کہ مختلف جو ملک ہیں، مثال کے طور پر ہم انڈیا کے ساتھ، بنگلہ دیش کے ساتھ اپنے دستاویزات کا جو ہے وہ تبادلہ کر سکتے ہیں، مطلب ان سے ہم دستاویزات لے سکتے ہیں اور اپنے دستاویزات ان کو دے سکتے ہیں۔ اور اس کی یہ جو ایکسچینج کا سلسلہ کار ہوگا، اس میں باقاعدہ حکومت کی طرف سے یہ پوری چیزیں جو ہیں وہ طے ہوں گی، ایک پورے مذاکرات ہوں گے اس کے اوپر، اور اس کے بعد پھر ان چیزوں کو جو ہے وہ ایکسچینج کیا جائے گا۔ ان میں جو تاریخی ریکارڈ موجود ہوں گے، خاص طور پر جو ہسٹوریکل ریکارڈ ہیں، ان کو ایکسچینج کیا جاتا ہے، کیونکہ ہسٹری کے حوالے سے ہمارا انڈیا، بنگلہ دیش اور پاکستان، یہ جو ممالک ہیں، مطلب یہ سارے ایک ہی، ان کا جو اگر ہسٹری کو دیکھا جائے تو ہسٹری میں یہ سارے ان کی جو جتنا بھی جو مطلب تاریخ ہے وہ ایک ہی جیسی ہے۔ تو اس طرح سے پھر تاریخ کی کچھ چیزیں جو ہے وہ دیکھنے کے حوالے سے مٹیریل کو ایکسچینج کیا جا سکتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ایکسچینج کے حوالے سے مٹیریل جو ہے وہ کوئی ایسا مٹیریل جو ریسرچر اور ریڈر کی دلچسپی رکھتا ہو، تو اس کو پھر جو ہے وہ ایکسچینج کیا جا سکتا ہے، کہ وہ کسی اور ملک سے لیا بھی جا سکتا ہے اور کسی ملک کو دیا بھی جا سکتا ہے۔ اس حوالے سے ٹریننگ جو ہے وہ اس ایکٹ 1993 کے مطابق ٹریننگ فیسلٹیز کی اگر بات کی جائے تو نیشنل آرکائیو کی یہ بھی ذمہ داری ہے کہ ٹریننگ کے حوالے سے باقاعدہ ٹریننگ سیشن، ورکشاپ وغیرہ اور کیے جائیں، کہ باقاعدہ ٹریننگ دی جائے، اپنے سٹاف کی بھی ٹریننگ کی جائے، اور اس کے علاوہ بھی عام پبلک کے حوالے سے بھی ٹریننگ کی جائے، کہ سٹاف کو ٹریننگ کی جائے کہ آپ نے پبلک کو ڈیل کس طرح سے کرنا ہے، آپ نے ریکارڈ کو دکھانا کس طرح سے ہے، کون سا ریکارڈ ہے جو بہت اہم ہے، اور کون سا ایسا ریکارڈ ہے جس کو دکھایا جا سکتا ہے ریسرچر کو، اور کون سا ایسا ریکارڈ ہے جس کو نہیں دکھایا جا سکتا، جس کی بالکل بھی اجازت نہیں ہے۔ اور اسی طرح سے پبلک کو بھی باقاعدہ جو ہے وہ اس حوالے سے ایک سیشن کیے جائیں۔ یہ بھی اس ایکٹ میں شامل ہے کہ پبلک اس جو ہے وہ آرکائیو کو کس طرح سے استعمال کر سکتی ہے، کس طرح سے آ کے ریکارڈز وغیرہ جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں۔ نیشنل آرکائیو سروسز، کہ نیشنل آرکائیو جو ہے وہ کون کون سی سروسز پرووائڈ کر رہا ہے، تو سب سے پہلے ایگزیبیشنز، ریفرنس سروسز، اور اس کے بعد ریڈر سروسز اور نیشنل رجسٹر۔ اب ایگزیبیشن کی اگر بات کی جائے تو قائد اعظم اور تحریک پاکستان کے حوالے سے جتنی بھی جو فوٹوگرافس ہیں، تو وہ نیشنل آرکائیوز میں مستقل ان کی ایگزیبیشن لگی ہوئی ہے، کہ مطلب یہ مستقل ایگزیبیشن ہے، کہ جو بھی وہ آزادی سے لے کر جو اس وقت تحریک چلی تھی، پاکستان آزاد ہوا، پاکستان آزاد ہونے سے پہلے کی جو تصویریں وغیرہ آپ اکثر جو ہے وہ 23 مارچ کے اوپر جو ہے، یا پھر 14 اگست کے اوپر اکثر آپ کو کچھ ڈاکومنٹریز جو ہے وہ ٹیلی ویژن کے اوپر دیکھنے کو ملتی ہیں، جس میں وہ پرانی تصویریں اور قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کی جو کچھ تقاریر وغیرہ کے حوالے سے ان کی آواز میں، تو وہ آڈیو ویڈیو کی صورت میں ہے نا، لیکن جو تصویری چیزیں ہیں، جو اس وقت جو کچھ بھی ہوا ہے، تو اس کی جو جتنی بھی تصویریں اس وقت کیپچر ہوئی تھی، تو وہ ایک مستقل نمائش یہاں پہ موجود ہے۔ اور ریسرچرز اور عام جو ریڈر ہے اس کے لیے یہ جو ہے تقریباً نیشنل آرکائیو جو ہے وہ 2 دہائیوں سے ایگزیبیشن کا ارینج کر رہا ہے۔ اب یہ ایگزیبیشن کا انعقاد کہاں پہ ہوتا ہے؟ یہ جو ایگزیبیشن ہے وہ کوئٹہ، کراچی، لاہور، ملتان، مظفر آباد، راولپنڈی اور پشاور میں، مطلب جو گائے بگائے ان جو شہر ہیں، ان شہروں کے اندر جو ہے وہ ہوتی رہتی ہے، یہ ان کی نیشنل آرکائیو کی طرف سے جو ہے وہ ایگزیبیشن ہوتی رہتی ہے۔ 1992 میں جو ہے وہ انہوں نے ایک باہر ممالک کے لیے بھی ایک بڑی ایگزیبیشن کا انعقاد کیا تھا، جس میں برطانیہ، کینیڈا، امریکہ، ترکی اور ایران وغیرہ یہ شامل تھے۔ اور ان کو جو ہے وہ اس حوالے سے جو جتنا بھی ہمارا نیشنل آرکائیو کے حوالے سے جو مٹیریل وغیرہ تھے اس کو جو ہے وہ نمائش میں جو ہے وہ رکھا گیا۔ اور ان ممالک کے جو بھی ڈیلیگیشن یہاں پہ اس نمائش میں شامل ہوا، جو اس نمائش کو دیکھنے کے لیے آیا، تو اس نے پھر ان کو بہت زیادہ سراہا اس کام پہ، اور مستقل بنیاد پر یہ جاری رکھے ہوئے، اور یہ گائے بگائے ان کی جو ایگزیبیشنز ہیں یہ ہوتی رہتی ہیں۔ اس کے بعد ریفرنس سروسز کی اگر بات کی جائے تو نایاب جتنی بھی دستاویزات ہیں،
जितनी भी इनके पास जो भी मटेरियल मौजूद है, तो उस हवाले से ये जो उस रेयर मटेरियल के हवाले से रेफरेंस के तौर पर उसको जो है वो सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। और इन्होंने इसको बाकायदा जो है वो एक्सेशन किया हुआ है, और सर्चेज के लिए इन्होंने बाकायदा इसकी फाइंडिंग एड्स वगैरह, जो गाइड्स टूल्स वगैरह बनाए हुए हैं, ताकि रिसर्चर जब भी कोई चीज़, कोई भी मटेरियल रिसर्च के हवाले से जो उसका रिसर्च का टॉपिक है वो यहाँ पे देखने के लिए आए, तो उसको प्रॉपर वो सारी चीज़ें जो हैं वो फ्राहम की जाएँ। उसके बाद रीडर सर्विसेज की अगर बात की जाए, तो रीडर सर्विसेज में जो है वो ख़त किताबत, उसके अलावा जो है वो टेलीविज़न, रेडियो प्रोग्राम, उसके अलावा टेलीविज़न के जो प्रोग्राम इंटरनेट के ज़रिए मुख्तलिफ़ जगहों पर जो है वो फ्राहम किए जा रहे हैं रीडर्स के हवाले से। मतलब ये सारी चीज़ें इंटरनेट प्रोवाइड किया हुआ है, ताकि इंटरनेट की सर्विस दी हुई है, ताकि जो भी रीडर आए तो उसको मतलब हर तरह का जो है वो सहूलत मिले, ताकि वो अपना जो भी काम करने के लिए आया तो उसमें उसको आसानी हो और उसका काम आसानी के साथ हो जाए। उसके बाद स्टाफ हर तरह से इसकी मदद, मतलब हर तरह से मदद फ्राहम करता है। जो भी अवेलेबल रिसोर्सेज होते हैं उसमें स्टाफ इनको वो हर एक चीज़ जो है वो हर तरह से रीडर को प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहा होता है। गुज़श्ता कुछ सालों में जो है वो बहुत से जो सवाल आर्काइव डिपार्टमेंट, जो नेशनल आर्काइव डिपार्टमेंट है, उनको मसूल हुए, तो उस हवाले से भी इन्होंने जो है वो इसको भी उसके आंस वगैरह रीडर को प्रोवाइड करने की कोशिश की है, और उसमें जितना हो सका इन्होंने कोशिश की है। उसके अलावा कुछ जो गुज़श्ता कुछ सालों में जो सवाल ज़्यादा आए थे वो 1857 की जो जंग थी उसमें जो शहीद होने वाले थे उनके लवाहकीन के हवाले से। अभी कुछ दिन पहले एक इंटरनेट पे वीडियो चल रही थी, और सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे ही मैंने वीडियो देखी थी, तो वो उस वक़्त 1947 की एक बात है कि 1947 से जब पाकिस्तान और इंडिया दो अलग अलग मुल्क बने, तो उस वक़्त जो है एक फैमिली, जो ऐसी फैमिली थी जो दो भाई थे, और एक भाई जो है वो इंडिया में रह गया था और एक भाई पाकिस्तान में रह गया था, और वो हालिया अभी कोई 1-2 माह गुजरे हैं, तो वहाँ पे वो एक दूसरे के साथ जो है वो मिले हैं। तो इसी तरह से 1857 की जो जंग थी उसमें जो शहीद होने वाले थे, कुछ मतलब जंगों में तो बहुत ज़्यादा तबाहकारियाँ होती हैं, तो उसमें फिर उनके जो लवाहकीन कुछ बचे हुए थे, तो उस वक़्त के, अब 1857 की बात है, तो उसमें नेशनल आर्काइव में अपना अहम किरदार अदा किया, और उसमें उस हवाले से जो भी इनके पास डॉक्यूमेंट्स वगैरह थे उनके लवाहकीन को ये मालूमात वगैरह इन्होंने जो है वो फ्राहम की है। तो ये रीडर सर्विसेज ने ही ये सारी चीज़ें की हैं। उसके बाद नेशनल रजिस्टर की अगर बात की जाए, तो मुख्तलिफ हिस्सों में जो रिकॉर्ड्स है, अहम जो रिकॉर्ड है, उस हवाले से एक जो है वो एक नेशनल रजिस्टर बनाया गया है, और इसमें बहुत ज़्यादा जो है वो मेहनत से रिकॉर्ड को रखा गया है कि उसमें इस रजिस्टर के अंदर वो तमाम तर रिकॉर्ड जो है वो उसको एक पूरी एक शेप बना के पूरी एक शक्ल दे दी गई है, और इसमें जो जितने भी प्राइवेट जो जितने भी ज़खायर हैं उनको भी महफूज करने के हवाले से जो है वो उनकी जगह भी मुहतस की गई है इस रजिस्टर के अंदर, और मवाद के बारे में कंप्लीट एक गाइडलाइन जो है, ताकि कोई अगर देखना चाहे तो उसको इस हवाले से पता चल सके। और बाकायदा तौर पर इसका जो रजिस्टर बनाया गया, ये एक कानून के मुताबिक बनाया गया है, और आर्काइव्स की कानून साजी के हवाले से जो है वो जो भी चीज़ें हैं वो इस रजिस्टर में जो है वो शामिल हैं। कंप्यूटर एप्लीकेशन इन आर्काइव, अब कंप्यूटर के हवाले से, एप्लीकेशन के हवाले से, आर्काइव के हवाले से, अब एक चीज़ यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जब भी कोई इस तरह कोई भी सवाल आपने जो लिखना है, उस हवाले से भी एक वीडियो भी कर दूंगा कि बाकायदा आप पेपर को किस तरह से अटैम्प्ट कर सकते हैं। अब आपका तो खैर 4th सेमेस्टर चल रहा है, आपको तो ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। तो सबसे पहले आप लिखेंगे कंप्यूटर क्या है, उसके बाद कंप्यूटर एप्लीकेशन क्या होती है, उसके बाद आर्काइव क्या होती हैं। ये चीज़ें लिखने के बाद फिर कंप्यूटर एप्लीकेशन इन आर्काइव के, अब कंप्यूटर जो एप्लीकेशन है वो आर्काइव में किस तरह से इस्तेमाल हो रही हैं। अब कंप्यूटर और एप्लीकेशन, आर्काइव, ये सारी चीज़ें आपको बाखूबी पता है। कंप्यूटर और कंप्यूटर एप्लीकेशन ये आप 1st सेमेस्टर से लेकर 3rd सेमेस्टर तक आपने ये चीज़ें पढ़ी हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं किसी ना किसी जगह पे कंप्यूटर एप्लीकेशन के हवाले से लाजमी कोई ना कोई टॉपिक जो है वो लाजमी होता है। तो कंप्यूटर की अगर बात की जाए, जदीद टेक्नोलॉजी की अगर बात की जाए, तो अब वक्त चल रहा है, तो इसमें कोई भी ऐसी फील्ड नहीं है मेरे ख्याल से कि जिसमें अब कंप्यूटर का इस्तेमाल नहीं हो रहा। हर जगह पे कंप्यूटर का इस्तेमाल हो रहा है। अब उसकी एक एग्जांपल आपको दे दूं कि अब किसी मतलब हॉस्पिटल में आप देख लें,
वहाँ पे भी कंप्यूटर का इस्तेमाल है। और अगर हम ज़्यादा डिटेल में जाएँ तो जितनी भी जो मशीनें हैं वो सारी आप देख लें, जो हॉस्पिटल के अंदर जितनी भी वो इक्विपमेंट यूज़ हो रहे हैं वो सारा कंप्यूटर बेस ही है सारी चीज़ें। सब कुछ कंप्यूटर रिलेटेड ही है, सब कुछ को कंप्यूटर ही जो है वो ऑपरेट कर रहा है। और यार वज़न करने वाला जो कांटा होता है उसको भी आप देख लें, वहाँ पे भी कंप्यूटर है अब, वो भी कंप्यूटराइज़ है। और आपका जो छोटा सा एक जो तराजू है जो किसी शॉप पे है वो भी कंप्यूटराइज है। तो मतलब इवन के हर फील्ड के अंदर, जब हर फील्ड के अंदर जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हो रहा है, कंप्यूटर का इस्तेमाल हो रहा है, तो इसी तरह से आर्काइव के अंदर भी इसका इस्तेमाल जो है वो कंप्यूटर एप्लीकेशन का इस्तेमाल जो है वो बेहद ज़रूरी है। जिस तरह से रोज़ाना नई टेक्नोलॉजी आ रही है, तो इस तरह से अब जो पुरानी चीज़ें हैं उनसे पीछे हटना होगा। और पुरानी चीज़ों के नुकसान भी हैं। उसकी वजह ये है कि अगर कंप्यूटर के ऊपर हम चीज़ें अपनी ना करेंगे तो हमारे लिए स्टोरेज का सबसे बड़ा मसला हो जाएगा। स्टोरेज कौन सी, कि मिसाल के तौर पर अब आप जो है वो आपके पास एक रजिस्टर है, तो उसको आप फिल अप कर रहे हैं, वो चाहे कोई अटेंडेंस रजिस्टर है, चाहे कोई एक्सेशन रजिस्टर तो खैर रखना ही रखना ना, उसको तो हम रिमूव नहीं कर सकते कंप्यूटर पर, चाहे जितना भी जो है वो जितनी ज़्यादा उसमें टेक्नोलॉजी यूज़ कर ले, लेकिन फिर भी हमें लाइब्रेरी के अंदर या आर्काइव के अंदर जो बहुत अहम ज़रूरी रिकॉर्ड है वो रजिस्टर उसका रखना ज़रूरी है। लेकिन मैं इसमें समझाने की बात ये है कि अटेंडेंस की बात अगर कर लें, आप किसी इसके अलावा और कोई खाते जो आपने शुरू किए हुए हैं उसकी अगर कोई बात कर लें, तो उस एक रजिस्टर को या जितनी भी हमारे पास जितने भी डिपार्टमेंट वाइज जितनी भी फाइलें वगैरह होती हैं, अगर उनको हम इकट्ठा करते जाएं तो हमारा जो एक रैक होता है वो फिल होता है, उसके बाद पूरी अलमारी फिल होती है, उसके बाद एक पूरा कमरा फिल होता है। तो वो रिकॉर्ड रखते रखते मतलब वो पूरे पूरे के पूरे जो हमारे रूम होते हैं वो एक रिकॉर्ड स्टोर सेंटर बन जाते हैं। अब इतनी फाइलें देखना, कंट्रोल करना, वो सारा इतना पेपर वर्क, वो सारी चीज़ें कितनी मुश्किल हो जाती हैं। तो अगर वही सिस्टम कंप्यूटर में हो जाएगा तो फिर हमारे लिए एक तो टाइम की बचत हो जाएगी, एक तो रिकॉर्ड को तलाश करना आसान हो जाएगा। वो सारी चीज़ें हमारे लिए क्या हो जाएंगी, आसान हो जाएंगी, और जिससे हम आसानी के साथ काम भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे रिकॉर्ड को एक जगह पर रख भी सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल भी कर सकते हैं, उसके लिए भी आसानी है। कोई ना तो किसी बंदे की ज़रूरत पड़ेगी, मतलब बहुत ज़्यादा वर्कर की ज़रूरत पड़े, वो सारा कुछ करना, वो सारी चीज़ें क्या हो जाएंगी, आसान हो जाएंगी। अब पूरी दुनिया आपके हाथ में है। किस तरह से आपके हाथ में? आपके पास जो मोबाइल है वो उसमें आप उसी मोबाइल के थ्रू आप पता नहीं कहाँ कहाँ किस किस जगह पे कांटेक्ट कर सकते हैं, क्या कुछ उससे कर सकते हैं। लैपटॉप है आपके पास, उसके थ्रू भी आप पूरी पूरी दुनिया के साथ कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो मोबाइल की सूरत में, लैपटॉप की सूरत में, ये नई टेक्नोलॉजी, इसकी सूरत में क्या है कि आपकी कम्युनिकेशन स्ट्रांग हो गई है। पूरी दुनिया से आप राब्ते में हो सकते हैं, और कहीं पे भी बैठे हुए, किसी भी जगह पे बैठे हुए, इंटरनेट मौजूद है तो आप कांटेक्ट कर लेते हैं। अब जैसा कि मतलब अगर थोड़ा सा हम पीछे की तरफ जाएं तो पहले जो है वो मोबाइल फ़ोन के ऊपर कॉल होती थी। जो हमारे खास तौर पर जो जितने भी हमारे भाई हैं, चीज़ों कारब हैं जो अब्रॉड में होते हैं, तो उनका राब्ता हमारे साथ जो है वो फ़ोन पे होता था। अब जनाब उसी वक़्त फ़ौरी तौर पे वीडियो कॉल, और अब तो एक ट्रेंड ही चल गया कि वो जो मोबाइल वाली कॉल है वो तो कभी होती नहीं है, नेटवर्क वाली कॉल, मतलब सॉरी नेट वाली कॉल ही होती है। व्हाट्सएप पे हो गया, इसके अलावा और भी जो बेशुमार मीडियम है उसके थ्रू जो है वो हम हर वक्त हमारा 24 आवर नेट जो है वो ऑन रहता है। और सबसे बड़ी बीमारी भी है इसमें, अगर फ़ायदे हैं तो नुकसान भी हैं इसके। खैर, हमें जो है वो कंप्यूटर एप्लीकेशन की सूरत में आर्काइव के अंदर डाटा को सेव करने के हवाले से, डाटा को मूव करने के हवाले से, डाटा को जो है वो एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करने के हवाले से जो है वो आसानी हो चुकी है। और इसमें जब हम डाटा सेव करते हैं, मुंतकिल करते हैं और शेयर करते हैं, तो उसके कुछ प्रोटोकॉल होते हैं। उन प्रोटोकॉल को हमने जो है वो मद्देनज़र रखते हुए इन सारी चीज़ों को जो है वो प्रोसेस करना होता है। लाइब्रेरी की अगर बात की जाए तो लाइब्रेरी के अंदर भी जिस तरह से, अब मैं पहले ही बता चुका हूँ कि सारी चीज़ें जो है वो ऑलरेडी कंप्यूटर एप्लीकेशन का यूज़ कर रही हैं, तो लाइब्रेरियाँ जिस तरह कर रही हैं इसी तरह से आर्काइव के अंदर भी इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हो रहा है। कि मतलब एक्सेशनिंग के हवाले से, जो एक्सेशनिंग हम रजिस्टर के ऊपर कर रहे हैं वो तो कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद हम जो अगर उसको कंप्यूटराइज करते हैं तो फिर हम कंप्यूटर के थ्रू भी उसकी एक्सेशनिंग, क्लासिफिकेशन, कैटलॉगिंग, ये सारी चीज़ें जो है उसकी बाकायदा लिस्टें तैयार करते हैं। वो सारी चीज़ें अब हम इस कंप्यूटर एप्लीकेशन के थ्रू हो रही हैं, और इससे काम के अंदर मज़ीद बेहतरी आ रही है, और आर्काइव्स की मैनेजमेंट के हवाले से मज़ीद जो है वो बेहतरी आ रही है।
अच्छी कंप्यूटर एप्लीकेशन आर्काइव में अब जो इसकी मेजर जो रोल है इसका रिकॉर्ड मैनेजमेंट के हवाले से, एक्सेशन रजिस्टर के हवाले से और फाइंडिंग एड्स के हवाले से। सबसे पहले रिकॉर्ड मैनेजमेंट की बात कर लेते हैं कि अब जैसा कि मैं पहले भी आपको बता चुका हूं कि कंप्यूटर ने क्या किया है, सारी चीज़ें कर दी हैं आसान। तो पहले आया कंप्यूटर, फिर आई उसके साथ एप्लीकेशंस, मतलब ये जो हम एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हैं, अब एप्लीकेशन कौन कौन सी हैं कि हमारा जो पहले हम कंप्यूटर के अंदर विंडो इंस्टॉल करते हैं, ठीक है, ये तो है ऑपरेटिंग सिस्टम के हवाले से कि इसके अंदर एक ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करते हैं। उसके बाद एप्लीकेशन कौन सी हैं जी, हम अगर फोटोशॉप पे काम करना चाहते हैं, मतलब इमेज वगैरह एडिट करना चाहते हैं, या कोई इस तरह से कोई भी ग्राफिक का काम करना चाहते हैं, ग्राफिक डिज़ाइनिंग के हवाले से काम करना चाहते हैं, तो फिर हम ग्राफिक की एप्लीकेशन को यूज़ करेंगे, मतलब फोटोशॉप हो गया, इलस्ट्रेटर हो गया, उसके बाद कोरल ड्रा हो गया, इस तरह की जो एप्लीकेशन हैं उसका हम इस्तेमाल करेंगे। अगर मिसाल के तौर पर हमें कोई ऑफिस वर्क करना है तो उस हवाले से हम माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, वर्ड, पावर पॉइंट, इस तरह की जो एप्लीकेशंस हैं उनका इस्तेमाल करेंगे। सिंपल है कि एप्लीकेशन माइक्रोसॉफ्ट वर्ड हम करेंगे तो उसमें ऑफिस करेंगे हम, उसमें सारी चीज़ें फिर आगे मजीद इसकी जो जितनी भी एक्सटेंशंस वगैरह हैं वो आ जाती हैं। तो इसी तरह से रिकॉर्ड को मैनेज करने के लिए अब मजीद पहले क्या हुआ था, पहले हम जो है वो आई थी जनाब सिंपल वेबसाइट, उसके बाद फिर वेबसाइट 2 आई, 2.0 आई, और उसके बाद फिर अब जो आ रही है, अब जो मेटावर्स आ रहा है, जो जिसको मतलब बस एक ऐसी दुनिया के जादू, एक मैजिकल वर्ल्ड है कि जिसमें आपको बस एक मतलब सिर्फ बंदा इमेजिन करके भी वो उसको एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं, लेकिन आने वाले वक्तों में वो चीज़ें आ रही हैं। जिस तरह से पहले अगर नेट की अगर बात की जाए तो आप में से कुछ लोग अगर उन्होंने वो नेट जो PTCL के थ्रू आता था फिर उसका एक कार्ड लेके, तो वो हमने वो भी वो वाले भी सिस्टम किए हुए हैं कि वो कार्ड लेके उसको स्क्रैच करके जनाब फिर उसको नेट, तो वो एक साइट अगर सिर्फ गूगल ही खोलनी हो तो उसके लिए भी 1 घंटा बैठना पड़ता था, वो थोड़ा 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 करके, तो वो मतलब इस तरह से चलता था। तो अब जो है वो वेब 2.0, उसके बाद अब 3.0 आ रही है, जो मेटावर्स की दुनिया आ रही है। तो मतलब ये कि दिन ब दिन चीज़ें जो हैं वो बढ़ती जा रही हैं, और रिकॉर्ड मैनेजमेंट में आर्काइव के हवाले से, कंप्यूटर एप्लीकेशन के हवाले से, वो वेबसाइट से भी आगे जो है वो फिर डाटाबेस जो है वो मुतारफ़ हुए। तो बरतानिया की मशहूर कंपनी ने आर्काइव रिकॉर्ड्स को मैनेज करने के हवाले से डाटाबेस मुतारफ़ करवाया कि जो आर्काइव है उसके लिए भी डाटाबेस होना चाहिए, ताकि उसके ऊपर भी वो सारी चीज़ें जो हैं वो पड़ी भी हों, और कोई एक्सेस भी करना चाहे तो उस हवाले से भी उसको आसानी रहे। और उसके बाद फिर इस डाटाबेस का नाम जो है वो आर्म्स रखा गया, और इसके ज़रिए जो है वो जो लिस्टें वगैरह थी, मतलब लिस्टें वगैरह बनाई जाती थी, जिसका फ़ायदा ये था कि रिकॉर्ड की जो है वो तलाश करना, रिकॉर्ड को मैनेज करना जो है वो आसान हो जाता था। और इसमें एक मेन लिस्ट बना ली जाती है इस डाटाबेस में, और आर्काइव्स के हवाले से जितना भी डाटा उसको मसूल होता है, जितने भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह मसूल होते हैं, आर्काइव सेंटर को जितने भी रिसीव होते हैं, जो वो वसूल करता है, उसकी एक पूरी मेन लिस्ट पहले लिस्ट बन जाती है, और उसके बाद फिर उसी लिस्ट के अंदर उसका अंदराज होता जाता है। मतलब जो भी जिस जिस कैटेगरी में डॉक्यूमेंट्स जाते हैं उस हवाले से उसको जो है वो मैनेज करना शुरू कर देते हैं, महफूज करना शुरू कर देते हैं, और इस तरह से रिकॉर्ड की मैनेजमेंट हो रही है। एक्सेशन रजिस्टर की अगर बात की जाए तो लाइब्रेरी के अंदर एक्सेशन रजिस्टर, मैं एक्सेशन रजिस्टर की डिटेल वीडियो भी बना चुका हूँ कि एक्सेशन रजिस्टर होता क्या है और बुक्स की एंट्री किस तरह से करते हैं। तो आप एक दफ़ा, क्योंकि आप ये सारी चीज़ें आपकी बेसिक चीज़ें हैं, इनको आप देखेंगे तो आपके लिए बड़ा फ़ायदा होगा। आप इन जो भी वीडियोस में डालता हूँ वो समझ लें कि यार बहुत ज़्यादा उसका एक वर्क करके जो आपके लिए ज़रूरी चीज़ें हैं, जो आपको बेसिक चीज़ें हैं, जो आपको कोई नहीं बताएगा, वो मैंने आपको सारी चीज़ें बिल्कुल ऐसे ओपन कर दी हैं कि यार चलें आप इससे फ़ायदा हासिल करें। आप किसी फील्ड में कल को जब किसी प्रोफेशनल लाइफ को जब स्टार्ट करेंगे इस फील्ड में, तो जब भी आप फील्ड में जाएंगे तो आपको ऑलरेडी वो सारी चीज़ें पता होंगी। तो आपसे कोई सवाल भी करेगा तो आप उसको बताने वाले भी होंगे, आपको सारी चीज़ें। तो एक्सेशन रजिस्टर के हवाले से लाइब्रेरी के अंदर जिस तरह से बुक्स की बकायदा एक्सेशनिंग होती है, इसी तरह से इसमें भी आर्काइव के अंदर भी बकायदा इनकी जितना भी रिकॉर्ड आता है उसकी एक्सेशनिंग होती है। और कंप्यूटर के थ्रू अब 1985 में जो है वो ICA ने, इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ आर्काइव्स की जो है वो उसके हवाले से मैं अगर आपको पहले भी बता चुका हूँ, तो इसने फैसला किया कि ऑटोमेशन बकायदा होनी चाहिए, और इसकी ऑटोमेशन के हवाले से ICA की एक कमेटी बनी, और उस कमेटी ने फिर इसको ज़रूरी करार दिया कि बकायदा जो है वो के लिए ऑटोमेशन भी जो है वो इसकी ज़रूरी है, ताकि रिकॉर्ड की जो है वो ऑटोमेशन में आसानी भी हो, और रिकॉर्ड को तलाश करना आसान हो, और रिकॉर्ड को जो है वो महफूज करना आसान हो, और रिकॉर्ड के हवाले से
جو ہے وہ ہم اس طرح کا کوئی پروگرام تشکیل دیں کہ جس میں ہمارے لیے آسانی ہو جائے اور ایک ہی کلک کے تھرو ہم جو ہے وہ ریکارڈ کو دیکھ سکیں. تو وہ پھر کمپیوٹر کے تھرو جو ہے وہ ایکسیشن بھی ہونا شروع ہوئی, ایکسیشن رجسٹر بھی جو ہے وہ کمپیوٹر اپلیکیشن کے تھرو بھی کنٹرول ہونا شروع ہوا. اس کے بعد فائنڈنگ ایڈ کی بات کی جائے کہ فائنڈنگ ایڈ کیا ہے. اب فائنڈنگ ایڈ سمپل سی بات ہے کہ جو چیزیں ہم مطلب ہمیں جو تلاش کرنے میں جو ہے وہ مدد فراہم کرتی ہیں اس کو ہم فائنڈنگ ایڈ کہتے ہیں. اب تلاش کرنے میں مدد کیا فراہم کرتی ہیں؟ اب مثال اس کی میں دے دیتا ہوں آپ کو, سمپل سی اس کی ایگزامپل ہے کہ آپ لائبریری میں جاتے ہیں, لائبریری کے اندر جا کے آپ انفارمیشن ڈیسک ہے یا سرکولیشن ڈیسک ہے تو وہاں پہ جا کے کیا کرتے ہیں, انفارمیشن کلیکٹ کرتے ہیں. کس چیز کی انفارمیشن کلیکٹ کرتے ہیں؟ مثال کے طور پر آپ ہیں جی ریسرچ کے اسٹوڈنٹ اور آپ کو کچھ ریسرچ کے ریلیٹڈ بکس چاہیے, یا پھر آپ نے جس بھی ٹاپک کے اوپر آپ ریسرچ کر رہے ہیں, مثال کے طور پر آپ لائبریری سائنس کے اوپر جو ہے ریسرچ کر رہے ہیں تو آپ کو لائبریری سائنس کے حوالے سے مٹیریل چاہیے, یا پھر آپ کچھ جو ہے انوائرمنٹل سائنس کے حوالے سے ریسرچ کر رہے ہیں تو آپ جا کے کاؤنٹر سے کہیں گے کہ مجھے میرا مطلب یہ ٹاپک ہے, مجھے اس کے ریلیٹڈ کچھ بکس چاہیے, کچھ تھیسز چاہیے, اس حوالے سے جو بھی مٹیریل ہو مجھے چاہیے. تو وہ آپ کو کہیں گے کہ فلاں فلاں ریک میں فلاں جگہ پہ چلے جائیں, یا پھر آپ کو سورس بتائیں گے کہ بھائی آپ جو ہے وہ ریسرچ کے اسٹوڈنٹ ہیں, آپ کا ٹائم ضائع نہ ہو, آپ کا ٹائم بہت قیمتی ہے, یہ ہمارا آن لائن پبلک ایکسیس کیٹلاگ ہے, اس کو آپ ایکسیس کریں, یہ اس کا طریقہ کار ہے, اس کے تھرو آپ ہماری پوری جو ہے وہ سائٹ کو چیک کر سکتے ہیں, ہماری پوری لائبریری کا وزٹ کر سکتے ہیں, گھر بیٹھ کے وہ ساری چیزیں دیکھ سکتے ہیں. جب آپ کو اگر یہ چیزیں ہماری لائبریری میں جو آپ دیکھنا چاہ رہے ہیں وہ موجود ہیں تو آپ ہمارے پاس آئیں, آپ کو فزیکل وہ ساری چیزیں نکال دی جائیں گی. مطلب کہ وہ جو او پیک ہے جو ویب سائٹ کے تھرو وہ ہماری لائبریری کو وزٹ کرتے ہیں اور ہماری جتنی بھی کلیکشن ہے اس کو دیکھتے ہیں, وہ کیا ہوئی, وہ فائنڈنگ ایڈ ہوئی. ٹھیک ہے. اسی طرح سے کیٹلاگ ہے. کیٹلاگ اگر جو ہے وہ اب کیٹلاگ اس طرح سے جس طرح سے پوری کیٹلاگ بک ہوتی تھی اب وہ تو ختم ہو گیا سلسلہ, اب آن لائن پبلک ایکسیس کیٹلاگ میں نے آپ کو بتا دیا. تو اگر فزیکل کیٹلاگ میں بتا رہا ہوں کہ کیٹلاگ کارڈ پڑے ہوئے ہیں لائبریری کے اندر, کیٹلاگ کارڈ موجود ہوتے ہیں جو پرانی لائبریری تھی. اور اسی طرح سے اب جو جتنی بھی جو نئی لائبریری ہیں اس میں اگر جو ہے وہ کیٹلاگ وہ جو جس طرح سے کیٹلاگ کارڈ تھے اب وہ وہاں پہ نہیں ہے, اب آن لائن پبلک ایکسیس کیٹلاگ ہو گیا. اور اسی طرح سے بک سیلر کے اگر پاس جاتے ہیں یا بک سیلر سے آپ بکس لینا چاہتے ہیں, پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کو ایک پوری لسٹ پرووائڈ کر دیتے ہیں. تو وہ بھی کیا, وہ بھی ایک فائنڈنگ ایڈ ہے نا, آپ کو تلاش کرنے کے حوالے سے آسانی ہوتی ہے. تو اسی طرح سے لائبریری کے اندر اور ارکائیو کے اندر بھی باقاعدہ فائنڈنگ ایڈز بنائے گئے ہیں تاکہ ریسرچر کے حوالے سے, یوزر کے حوالے سے ان کو وہ چیز دیکھنے کے حوالے سے آسانی اور وہ آسانی سے دیکھ سکیں. اچھا جی, کنسٹرکشنز آف فائنڈنگ ایڈز کہ جو فائنڈنگ ایڈ بنائی جاتی ہیں ارکائیول کے حوالے سے ان کی کنسٹرکشنز کس طرح سے کی جاتی ہے. اب کنسٹرکشنز, اب یہ ایک پوری ویب سائٹ بنائی جاتی ہے یا ایک پورا سافٹ ویئر بنایا جاتا ہے تو اس میں بھی پورا کنسٹرکشن سے مراد یہ ہرگز نہیں ہے کہ بس وہ اینٹیں گارا مٹی وغیرہ لگانی ہے, سریا ڈالنا ہے تو وہ کنسٹرکشنز ہوتی ہے. کنسٹرکشن سے مراد کہ جب بھی اگر ہم نے اگر کوئی سائٹ بنانی ہے, کوئی اپلیکیشن بنانی ہے یا کوئی سافٹ ویئر بنانا ہے تو اس میں اس کی باقاعدہ کنسٹرکشنز ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو پورا اس کا فریم ورک کیا جاتا ہے, پہلے سافٹ ویئر لکھا جاتا ہے, پھر اس حوالے سے اس کی پوری ارینجمنٹ, مینجمنٹ, کوڈنگ, یہ وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ڈیٹیل کے ساتھ پھر ہوتی ہیں تو تب جا کے چیزیں ہوتی ہیں. تو فائنڈنگ ایڈ میں ملٹی ریپوزٹری گائیڈ کہ سب سے پہلے ملٹی ریپوزٹری گائیڈ اگر رکھنا چاہے, ملٹی ریپوزٹری سمجھ لیں کہ ریپوزٹری کیا ہوتی ہے, ذخیرہ ہوتا ہے. اب لائبریری کے اندر, ارکائیو کے اندر جب بھی ہم کوئی ڈیٹا بیس بلڈ کر رہے ہیں, کوئی مطلب ایسا کوئی چیز یا کوئی جو ہے وہ آن لائن کیٹلاگ کر رہے ہیں یا کوئی سافٹ ویئر کر رہے ہیں یا کوئی اپلیکیشن بلڈ کر رہے ہیں تو اس حوالے سے پہلے ہم نے اس اپلیکیشن یا سافٹ ویئر کو ایک ذخیرہ بھی تو دینا نا کہ کون کون سا مٹیریل ہونا چاہیے اس میں, یا کیا کیا ہمارے پاس جو مٹیریل ہے جس حوالے سے ہم چیزیں تیار کرنا چاہ رہے ہیں. تو ملٹی ریپوزٹری کے جو بہت زیادہ ذخیرہ جو ہے وہ مطلب مختلف جو ڈاکومنٹس کے حوالے سے مختلف ڈاکومنٹس اس میں ایڈ کیے جائیں, ملٹی ریپوزٹری اس میں ایڈ کی جائے تو اس کی ایک پوری گائیڈ دی جاتی ہے اس میں. اور یہ تقریباً ہر ملک کی جو کوشش ہوتی ہے کہ اس میں ملٹی ریپوزٹری ہی رکھا جائے, مطلب وسیع بنیاد پر ہی جو ہے وہ اس کے اندر جو ہے وہ ذخیرہ جو ہے وہ شامل کیا جائے. اور کچھ ممالک اس حوالے سے جو ہے وہ اس کا نیشنل رجسٹر بھی بنا لیتے ہیں, اور نیشنل رجسٹر چونکہ اب اس کے اوپر ملٹی جو ہے وہ جتنا بھی ملٹی ریکارڈ ہے وہ شامل ہوتا ہے, اور اس میں
پاکستان بھی شامل ہے جو ملٹی ریپازیٹری گائیڈ جو ہے وہ ریڈی کرتے ہیں اپنی فائنڈنگ ایڈ کے حوالے سے. اس کے علاوہ سنگل ریپازیٹری گائیڈ کی اگر بات کیجئے تو جیسا کہ نام سے ہی ظاہر ہے ملٹی مطلب بے شمار جو ذخائر ہیں اور سنگل جسٹ ایک ہی جو ہے وہ ریپازیٹری کو جو ہے وہ شامل کیا جائے. تو زیادہ تر ممالک اگر ملٹی کو یوز کرتے ہیں تو اس میں سے زیادہ تر کی کوشش یہ بھی ہوتی ہے کہ ہم صرف سنگل چیز کو ہی سنگل ریپازیٹری کو ہی جو ہے وہ فالو کریں اور سنگل ریپازیٹری کو ہی لے کر چلیں. اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ اس میں جو ہے وہ اگر سنگل ہوگی تو ایگزیکٹ جو مٹیریل ہے اس حوالے سے ہوگی اور اس میں مطلب ایک باقاعدہ جو ہے وہ پوری ایک گائیڈ لائن فراہم کرے گی. اور اس میں جب سنگل ریپازیٹری اگر کی جائے تو اس میں دستاویزات کا پورا انٹروڈکشن جو بھی ہمارا جتنے بھی مطلب ہمارا ریکارڈ ہے اس کا پورا ایک انٹروڈکشن کہ کون سا ریکارڈ ہے, کس حوالے سے ریکارڈ ہے اور کب یہ ریکارڈ مطلب ہمارے پاس آیا اور اس کو مطلب اس کی پوری ہسٹری کیا ہے وہ, اور اس کے بعد اس کا انڈیکس باقاعدہ انڈیکسنگ کے حوالے سے پہلے بھی ہم پڑھ چکے ہیں کہ انڈیکس کیا ہوتا ہے, تو اس کا پورا انڈیکس تیار کرنا اور یہ ساری چیزیں کیسے ممکن ہوتی ہیں, یہ ساری چیزیں پھر کمپیوٹر سے ممکن ہوتی ہے اور کمپیوٹر کے تھرو ہی یہ ساری چیزیں جو ہے وہ کی جاتی ہیں. اب کمپیوٹر اپلیکیشن آ گئی ہے جی, اب اس کی سمپل اگزامپل دے دیتا ہوں آپ کو تاکہ آپ کو جو ہے وہ باقاعدہ اس حوالے سے آپ کا ایک کنسپٹ بن جائے. سمپل سی اگزامپل یہ ہے کہ میں ہر دفعہ آپ کو یہ چیزیں جو ہے نا وہ کیونکہ جو چیزیں آپ کی لائف کے اندر آپ جو روزمرہ کے استعمال کے اندر آپ کی ساری جو چیزیں ہوتی ہیں نا, اگر آپ ان کو امیجن کریں گے یا ان کے اوپر جا کے وہ ساری چیزیں تھوڑی سی دیکھیں گے نا تو آپ کو یہ ساری چیزیں سمجھ آ جائیں گی کمپیوٹر اپلیکیشن کے حوالے سے. اب جس طرح سے بڑی ایڈ چل رہی ہے جی کھاتا ختم کرو اور کھاتا والی ایک اپلیکیشن آ گئی ہے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آپ اگر موبائل میں ایڈیٹنگ کرنا چاہتے ہیں, ویڈیو ایڈیٹنگ کرنا چاہتے ہیں, فوٹو ایڈیٹنگ کرنا چاہتے ہیں, موبائل کے اندر ہی PDF فائل کرنا چاہتے ہیں, آفس ورلڈ فائل کرنا چاہتے ہیں, اس کے لیے کیا ہے بے شمار اپلیکیشن ہے. آپ موبائل کے اندر ہی کوئی ٹیلی ویژن چینل کو دیکھنا چاہتے ہیں اس کی بھی اپلیکیشن موجود ہے. مطلب وہ ساری چیزیں جو بھی مطلب چھوٹی چھوٹی چیزوں کی اپلیکیشنز موجود ہیں. اب ایک اور سمپل سی ایگزامپل آپ کو دے دیتا ہوں جس سے آپ کو اور آسانی ہو جائے گی کہ آپ کسی بھی جو ہے وہ سپر سٹور پہ جاتے ہیں, وہاں پہ آپ کچھ چیزیں خریدتے ہیں, خریدنے کے بعد آپ کو وہ پورا بل جو ہے وہ نکال کے دیتا ہے. اور انہوں نے کیا کیا ہوا ہے کہ انہوں نے بھی ایک اپلیکیشن کمپیوٹر اپلیکیشن جو ہے وہ بنوائی ہوئی ہے کہ جو سافٹ ویئر مطلب ایک بنوایا ہوا ہے اس میں انہوں نے پہلے تو ساری جتنی بھی چیزیں آتی ہیں انوینٹری کے اندر اس کی جو ہے وہ ایک دفعہ اس کی فیڈنگ ہو جاتی ہے. جب وہ فیڈ کر لیتے ہیں ان کی جو ہے وہ پورا بار کوڈ یہ وہ سب کچھ کیا وہ اسی اپلیکیشن کے تھرو ہو رہا ہوتا ہے. بعد میں جسٹ وہ چیز اپنا وہ بار کوڈ سکینر کے آگے کرتے ہیں, وہ آپ جو ہے وہ آٹومیٹکلی بل کے اندر کاؤنٹ کرتا جاتا ہے. جب جتنی چیزیں ہو جاتی ہیں اینڈ پہ لاسٹ پہ وہ انٹر کرتے ہیں اور ٹوٹل بل آپ کے سامنے ایک انٹر پہ آ جاتا ہے. نہ تو ان کو ایک ایک چیز لکھنے کی ضرورت پڑتی ہے, نہ ایک ایک چیز کی پرائز لکھنے کی ضرورت پڑتی ہے, جسٹ وہ چیز آگے کرتے جاتے ہیں بار کوڈ سکینر دے کے اور آپ کے سامنے وہ ساری چیزیں کاؤنٹ ہو کے آ جاتی ہیں, ٹوٹل بل آ جاتا ہے. تو اسی طرح سے اس میں بھی جب فائنڈنگ ایڈز کو کنسٹرکٹ کیا جا رہا ہوتا ہے تو اس میں کمپیوٹر اپلیکیشن کی بھی ضرورت ہوتی ہے. اس کے بعد انڈیکسنگ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں. اس کے بعد پھر باقاعدہ جو بھی کنسٹرکشنز آپ فائنڈنگ ایڈ کے حوالے سے کر رہے ہیں تو اس کا ایک باقاعدہ انڈیکس تیار کیا جائے گا. اس کے بعد پھر یوزر سروسز کو دیکھا جائے گا کہ ہم یوزر کو کس طرح سے اس کی سروسز پرووائڈ کر سکتے ہیں. مطلب ارکائیو جو ہے اس کے اندر جو جتنے بھی ڈاکومنٹس ہیں اس کے لیے یوزر کو ریسرچ کرنے کے حوالے سے کتنی آسانی رہے گی, اس حوالے سے ہم کس طرح کی کون سی سروس پرووائڈ کر سکتے ہیں جو یوزر بھی آسانی کے ساتھ دیکھ سکے اور ہمارے لیے بھی آسانی ہو. یوزر کو مین مقصد ہمارا یوزر ہی ہے تو یوزر اس سروس سے آسانی کے ساتھ فائدہ حاصل کر سکے. اس کے بعد ہے کنٹرول آف موومنٹ آف ارکائیوز کہ ہم نے کنٹرول آف موومنٹ آف ارکائیوز کی جو چیزیں ہیں کہ موومنٹ کے جتنے بھی ہمارا مٹیریل ہے, کوئی آگے مٹیریل اس میں ایڈ ہو رہا ہے, کوئی مٹیریل اس سے ریموو ہو رہا ہے, کون سا مٹیریل کہاں پہ کس طرح سے اس کی موومنٹ ہو رہی ہے, تو اس حوالے سے بھی ہم پورا اس کا جائزہ لینے کے بعد اس کی جو ٹوٹل موومنٹ ہے وہ بھی اس میں ایڈ کریں گے جو ہمارا جو کنسٹرکشنز ہوگی فائنڈنگ ایڈز کی. اچھا جی, ورڈ پروسیسنگ اینڈ کلیریکل آپریشن. ورڈ پروسیسنگ کے حوالے سے اگر کوئی تو انٹرنیٹ کے ساتھ اٹیچ ہے تو وہ تو اس کو بڑا ہی بخوبی جانتا ہے کہ ورڈ پروسیس کیا ہے. اب جس طرح سے
عام چیزیں ہوتی ہیں کہ جی ورڈ پروسیس کے تھرو آپ اپنی ویب سائٹ ورڈ پریس پہ بنانا سیکھیں اور ویب سائٹ بنا کے تو اتنے پیسے کمانا سیکھیں، یہ وہ ساری چیزیں. اور اسی طرح سے اب کلیریکل آپریشن کا جو ہمارا کلیریکل آپریشن تھا کہ جتنا بھی کلیریکل ورک تھا وہ کیا ہوا، وہ ورڈ پروسیسنگ کے تھرو ہم نے جو ہے وہ اس کو کنٹرول کر لیا. اور ساری چیزیں اب اسی طرح سے ہم ارکائیو میں بھی اس کے تھرو جو ہے وہ سارا کلیریکل جو کام ہے وہ ہم ورڈ پروسیسنگ کے تھرو لے سکتے ہیں. عام قسم کے ارکائیو میں بھی ورڈ پریس کا استعمال عام ہے اب. اور دنیا کے تمام جتنے بھی مینجمنٹ کے حوالے سے جتنے بھی سسٹم ہیں جو انتظامی امور چلانے والے سسٹمز ہیں وہ کمپیوٹر کا استعمال کر رہے ہیں اب. جیسا کہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ جتنا بھی جو بھی فیلڈ ہے آپ کی، اب ہر ایک چھوٹی سے چھوٹی فیلڈ ہے اس میں بھی کمپیوٹر کا استعمال جو ہے وہ ہو رہا ہے. کمپیوٹر کے بغیر اب چیزیں جو ہیں وہ ممکن نہیں ہے. اب آہستہ آہستہ وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ہمارے ملک پاکستان میں بھی خاص طور پر باہر کے اگر جو ڈیولپ کنٹری ہیں ان کی اگر بات کی جائے تو وہاں پہ تو ساری چیزیں ہی جدید سے جدید تر ہوتی جا رہی ہیں نا. ہمارا تو بس ویسے ہی ہم جو ہے وہ اس میں پیچھے رہ گئے ہیں. تو کمپیوٹر کا استعمال ہر ایک جگہ پہ ہو رہا ہے. تو ورڈ پروسیسنگ کیا ہوتا ہے؟ یہ پروگرام بنانے کے حوالے سے ہوتا ہے. میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ اگر نیٹ کے اوپر رہتے ہوئے تھوڑا سا ٹائم ان چیزوں کو سیکھنے کے حوالے سے کیا کریں. خاص طور پر آج کا جو دور چل رہا ہے اس پہ ایک تو میں سب کو کہوں گا کہ جو بھی ٹیلنٹ آپ کے پاس ہے تو آپ کے پاس سب سے بیسٹ پلیٹ فارم یوٹیوب ہے. یوٹیوب کو چوز کریں، اپنا جو بھی ٹیلنٹ ہے اس کے اوپر آپ اپنی کریٹیوٹی کو ڈالیں. ایک تو آپ تھوڑا تھوڑا آہستہ آہستہ اس پہ محنت کرتے جائیں گے تو ایک دن آپ کے پاس ایک بہترین سورس آف انکم بن جائے گا یہ. اور اس کے علاوہ بھی بے شمار سائٹس ہیں، بے شمار فری لانسنگ کے کام ہے، آن لائن کام ہے، ان پہ یہ ساری چیزیں کیا کریں. اب بیسیکلی کیا ہے ورڈ پروسیسنگ کیا ہے کہ ورڈ پریس کیا ہوتا ہے پروگرام کو بنانے کے حوالے سے. اب پروگرام کیا ہے کہ جو بھی یہ جس طرح سے اب آپ کے سامنے ایک ویڈیو آ رہی ہے تو اس ویڈیو کو بھی مطلب ویڈیو کیسے آئی ہے، اس ویڈیو کو بنانے کے لیے جو ہے وہ اس کو ایڈٹ کرنے کے لیے یہ جو سلائیڈز آپ کو شو ہو رہی ہے اس سلائیڈ کو بنانے کے لیے بھی چیزیں درکار تھی، اپلیکیشن درکار تھیں. اب اس پورے جو سیٹ اپ ہے اس کو جو ویڈیو سافٹ ویئر تھا اس سافٹ ویئر کو بنانے کے لیے بھی پروگرامنگ کی ضرورت تھی. تو پروگرامنگ کیسے ہوئی؟ وہ ورڈ پریس کے تھرو ہوئی. اب پوری ایک ویب سائٹ ہے، ایک پوری سائٹ جس طرح سے اب یوٹیوب ہی ہے آپ کے پاس پوری سائٹ ہے تو اس کے پیچھے بھی ایک ورڈ پروسیسنگ کام ہوا ہے. اور اگر اسی طرح سے کوئی آپ اپنی سائٹ بناتے ہیں تو اس کے پیچھے بھی ورڈ پروسیسنگ ہوتی ہے. تو اس طرح سے ایک پورا پروگرام جو ارکائیو کے حوالے سے، ارکائیو کو مینیج کرنے کے حوالے سے کیا جاتا ہے تو وہ ورڈ پروسیسنگ کے تھرو ہوتا ہے. اور اس میں باقاعدہ جو ہے وہ جتنے بھی معاملات ہوتے ہیں، وہ جتنے بھی روزمرہ کے معاملات ہوتے ہیں، میں پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ ایک سائٹ ڈیزائن کرنی ہے. آپ جس طرح سے ایک سمپل اگزامپل دے دیتا ہوں کہ آپ اپنا گھر کو ڈیزائن کرنا ہوتا ہے تو گھر کو ڈیزائن کرنے سے پہلے کیا ہوتا ہے؟ آپ سب سے پہلے اس کا ایک نقشہ لیتے ہیں نا جی میری یہ 5 مرلے جگہ، 10 مرلے جگہ، 1 کنال کی جگہ، اتنی جگہ ہے. اس حوالے سے میں یہاں پہ مجھے کوئی نہ بہترین سا جو ہے نا ایک آرکیٹیکچرز کو جا کے بولتے ہیں جی بہترین سا گھر کا ایک ڈیزائن جو ہے نا اس کا ایک آرکیٹیکٹ جو ہے وہ بنا کے دیں. تو اسی طرح سے سائٹ کا بھی باقاعدہ پورا ایک سٹرکچر ہوتا ہے، پورا اس کا ڈیزائن تیار کیا جاتا ہے. اس میں تمام تر چیزیں کمپوز کی جاتی ہیں جو بھی روزمرہ کے معاملات ارکائیو کے حوالے سے ہیں اور جو بھی جتنے بھی دفتری معاملات ہیں اس کے اس حوالے سے یہ ساری چیزیں آلریڈی ان کو کمپوز کرنے کے بعد پھر یہ کام ایک عام کمپیوٹر سے بھی لیا جا سکتا ہے. اس کے لیے کوئی بڑا سپر سٹار کمپیوٹر کی ضرورت نہیں ہوتی. ایک عام سسٹم کے تھرو بھی آپ یہ ساری چیزیں لے سکتے ہیں اور اس میں آپ اپنے لحاظ سے اپنا ایک خاص سسٹم جو ہے وہ بنا سکتے ہیں جس میں بعد میں آپ امینڈمنٹ بھی کر سکتے ہیں، اس میں ری ٹائپنگ کے حوالے سے بھی چیزیں کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ پھر اس میں پروف ریڈنگ بھی ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ کوئی مزید اس میں چیزیں جو ہیں وہ ایڈیشن کرنی ہو تو وہ بھی اس میں ہو جاتی ہیں تاکہ بوقت ضرورت آپ ان ساری چیزوں کو پھر ایڈٹ وغیرہ بھی کر سکیں اور جس طرح سے جو بھی آپ کی ضرورت ہو اس کے مطابق ان کو چینج کر سکیں. ہاں جی، تو مائی ڈیئر اسٹوڈنٹ یقینی طور پر اب آپ کی یہ 2 یونٹ بھی کمپلیٹ ہو چکی ہیں. اگر کوئی کسی قسم کا مسئلہ مسائل ہو، کوئی ایسا سوال ہو جو آپ نے پوچھنا ہو جس کی آپ کو سمجھ نہ آئی ہو تو وہ کمنٹ سیکشن میں لازمی مینشن کیجیے گا. انشاءاللہ اس حوالے سے بھی آپ کو پراپر آگاہ کر دیا جائے گا. اپنا اور اپنے اہل خانہ کا بہت سا خیال رکھیے گا. مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.